हेलो वर्ल्ड। जैसा कि आप सबको मालूम है, इतवार के दिन 19 तारीख को ईरान में जो हादसा पेश आया, जिसमें उनके सदर, उनके वजीर खारजा और उसके 3 अमले और हेलीकॉप्टर के ये 5 लोगों के मरने की तस्दीक हो गई है। लेकिन मैं आज इस मौजू में बात नहीं करना चाहूँगा। मेरा मौजू आज बिल्कुल हट के है। देखिए, ये हादसा जो हुआ है हेलीकॉप्टर वाला, 24 घंटे के अंदर उनकी लाशें भी मिल गई, हेलीकॉप्टर का हिस्सा भी मिल गया। लेकिन मैं जिस वाक़े की बात करने जा रहा हूँ, इस वाक़े में अमले के 5 अरकान और 49 पैसेंजर, इनको जो हादसा हुआ, ये 35 साल पहले की बात है। और आज तक, जी हाँ, आज तक उनकी लाश, ना उस जहाज़ का कोई मलबा, ना इवन जहाज़ का कोई पुर्जा तक मिला है। तो आइए इसको तफसील से देखते हैं कि एग्जैक्टली इसमें क्या हुआ होगा। तो ईरान के जो सदर साहब हैं और जो उनके वज़ीर ख़ारिजा हैं और जो 3 अमले के अरकान हैं, इस हादसे को अभी तो डिफ़ाइन किया जाएगा ये हादसा है या हादसे जैसा है, क्योंकि जो इस वक्त इंटरनेशनल पॉलिटिकल सिचुएशन है, इसके अंदर इसको नॉर्मल हादसा मान लेना मेरे ख्याल में बहुत जल्दी है। तो इसको तहकीक होना चाहिए और उसके बाद ही किसी कंक्लूजन पे पहुंचना चाहिए कि यह हादसा है, यह हादसा कराया गया है। बहरहाल मैं जाता हूँ आज से तकरीबन 35 साल पहले, जो एक प्लेन बिल्कुल दुनिया से डिसअपेयर हो गया, उसके बारे में बात करना चाह रहा हूँ। जी हाँ, ये जुमे का दिन 25 अगस्त 1989, जुमा 25 अगस्त 1989, PIA की एक फ़्लाइट जो कि गिलगित बल्तिस्तान से उड़ती है पाकिस्तान में, और वो पाकिस्तान में ही उसके डेस्टिनेशन जो है वो है इस्लामाबाद। इस्लामाबाद और गिलगित का जो हवाई फासला है वो तकरीबन 300 किलोमीटर है, लेकिन उनका जो ज़मीनी फासला बनता है वो 480 किलोमीटर बनता है। यानी कि हवाई जहाज़ से आए तकरीबन बंदा तो 1 घंटा सवा घंटे में उस ज़माने में पहुंच जाया करते थे। और अगर ज़मीन से आए, चूँकि ज़मीनी रास्ता उस ज़माने में 35 साल पहले उतना ज़्यादा अच्छा हुआ भी नहीं करता था, तो ये 480 किलोमीटर बनता है तकरीबन, और ये तकरीबन 6.5 घंटे में लोग सफ़र कर लिया करते थे। वो जहाज़ जो कि PIA के जहाज़ 404 था, वो गायब हो गया। 7:36 पर उसने उड़ान भरा गिलगित बल्तिस्तान से, और वो कुछ देर के बाद ही उसका रास्ता मुनक़ता हो गया। उसके बाद हुआ ये कि जो पाकिस्तान के एजेंसीज ने, उन लोगों ने उसको ढूंढना शुरू किया। अब चूँकि वो बर्फ़बारी वाला इलाका है, बर्फ़ है, ग्लेशियर उस जगह पर बहुत, तो उनको ढूंढने में एक मसला ये हो रहा था कि चूँकि PIA का आप देखें ग्रीन है उनका, जो PIA लिखते हैं, और जहाज़ वाइट, तो वो दोनों ढूंढने में बड़ा मसला हो रहा था, क्योंकि वो बर्फ़बारी वाला इलाका है, बर्फ़ है वहाँ पर, ग्लेशियर है, तो ऊपर से देखने में उनको मसला हो रहा था कि उनको नज़र भी नहीं आ रहा था। एक हर्डल है जो कि मैं समझता हूँ ये पूरी दुनिया के एयरलाइन को करना ये चाहिए कि वो अपने जहाज़ों का कलर रेड कर दें। अगर वो पूरे जहाज़ का कलर रेड नहीं कर सकते हैं तो कम से कम उसके ऊपर के हिस्से को रेड कर दें। तो इसके 2 फ़ायदे होंगे। अगर ये कहीं पे समुद्र में भी गिरता है तो रेड कलर नज़र आने के चांस ज़्यादा है। अगर वो जंगल में भी गिरता है, जो ग्रीन होगा, तो उसमें होगा तो रेड, तो वो ऊपर से कोई अगर देखेगा तो उसको आसानी होगा उसको पहचानने में। और अगर ये बर्फ़ वाले इलाके में गिरता है तो रेड की वजह से इसको देखने में आसानी होगा, पहचानने में आसानी होगा। बहरहाल ये तो एयरलाइन वाले जाने। मैं जिस मौजू में बात करना चाह रहा हूँ वो ये है कि उस दिन क्या हुआ होगा
کہ وہ جہاز آج تک 35 سال کے بعد بھی، تقریباً 35 سال ہو گیا، اس کا کوئی اتا پتہ نہیں، اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتا ہے، نہ انڈیا کی طرف سے نہ پاکستان کی طرف سے۔ وجہ یہ ہے کہ وہ بارڈر، انڈیا کے بارڈر وہاں سے زیادہ دور نہیں ہے۔ ایک تھیوری جو کانسپیریسی تھیوری ہے وہ یہ ہے کہ یہ جہاز غلطی سے انڈیا کے بارڈر میں داخل ہو گئی اور وہاں پر انڈین آرمی نے یا انڈین ڈیفینس فورس نے اس کو گراؤنڈ ٹو ان کو جو میزائل مارا اس سے زمینی میزائل سے، اور اس کو تباہ کر دیا۔ اب لیکن ایسا ہوا کیوں؟ بھائی وہ ایک پیسنجر پلین پر میزائل کیوں ماریں گے؟ اس کے پیچھے ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ اس زمانے میں انڈیا میں جو تھے اپنا راجیو گاندھی کی حکومت تھی، پاکستان میں تھی بینظیر بھٹو کی حکومت تھی، دونوں ینگ لیڈر تھے اس زمانے کے، اور دونوں چاہ رہے تھے کہ کچھ پیس کی صورتحال ہو جس سے دونوں ملکوں کو فائدہ ہو، یہ لڑائی جھگڑا ٹینشن ذرا ختم کرے بارڈر پہ اور امن و امان کے ساتھ اپنے اپنے ملکوں کی بھلائی کو آگے بڑھائیں۔ تو اسی سلسلے میں راجیو گاندھی صاحب 17 جولائی 1989 کو پاکستان بھی آئے تھے، 2 دن رہے تھے، وہ بینظیر سے ملاقات ہوئی تھی ان کی، اور کافی اچھا ماحول پاکستان اور انڈیا کا پیدا ہو گیا تھا۔ اب اس کے تقریباً 1 مہینے کے بعد یہ ہو گیا، تو یہ تو بہت ہی، اگر ایسا بتایا جاتا لوگوں کو یہ ہو گیا ہے تو دونوں کو ٹینشن ہو جاتا، دونوں کے بارڈر پہ ایک پبلک کے درمیان ایک غلط فہمی کی بنیاد پڑ جاتی۔ تو اس کو ان لوگوں نے اوائڈ کرنے کے لیے یہ والا راستہ اختیار کیا کہ بھائی بولو کہ وہ غائب ہو گیا، ہمیں ملا ہی نہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں اس زمانے کے لحاظ سے ان کا بڑا اچھا فیصلہ تھا، وہ انہوں نے بہت اچھا فیصلہ کیا تھا۔ اس فیصلے کو میں اپریشیٹ کروں گا کہ اس زمانے میں ان لوگوں نے یہ جو فیصلہ کیا تھا کہ ٹھیک ہے یہ حادثہ ہو گیا ہے اور یہ اس میں غلطی سے ہم نے مار دیا ہے، اور دونوں جو ہائی لیول کے لوگ بیٹھے اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہاں جی یہ واقعی غلطی سے ہوا ہے۔ اب یہ غلطی ہوئی کیوں تھی؟ اصل میں پوائنٹ یہ ہوا یہ تھا کہ اس واقعے سے 25 اگست 1989 سے کچھ پہلے ایک پاکستانی جو فائٹر پلین ہے وہ بھی غلطی سے وہ انڈیا کے بارڈر میں چلا گیا تھا، کیونکہ وہاں پہ پہاڑی ہے نا، وہ بہت مشکل راستہ ہے وہ کسی کے لیے بھی بارڈر کو ڈیفینڈ کرنا، تو وہ غلطی سے وہ چلا گیا تھا، اور وہ جب اس کو احساس ہو گیا تو واپس آ گیا تھا اپنے بارڈر میں، پاکستانی بارڈر میں۔ جب یہ بات راجیو گاندھی صاحب کو معلوم ہوئی تھی، پرائم منسٹر تھے اس زمانے میں، تو انہوں نے بہت سخت قسم کے کلاس لیا تھا اپنے بارڈر سیکورٹی پولیس والوں کو یا بارڈر سیکورٹی فورس والوں کو کہ ایسی غلطی دوبارہ نہیں ہونی چاہیے، اب جو بھی آئے تم نے اس کو شوٹ کرنا ہے۔ اب جب کچھ دن کے بعد ایک پیسنجر پلین جب وہاں سے گیا تو وہاں پر انہوں نے اس کو سرفیس ٹو ایئر میزائل سے، ایک ہی میزائل مارا تھا، اس سے گر کے وہ تباہ کر دیا۔ جب یہ بات پتہ چلا بھائی وہ تو ایک پیسنجر پلین ہے، تو دونوں طرف کے لوگ، جو ٹاپ کے ایلیٹ لوگ جو فیصلہ کرتے ہیں، وہ بیٹھے اور انہوں نے بیٹھ کر کے یہ فیصلہ کیا کہ بھائی اس کو اس طرح سے کر دو، کیونکہ ہماری پبلک نہ انڈیا کی نہ پاکستان کی جذباتی پبلک ہے، وہ اس کو غلط مطلب لے گی، اور دونوں کے جو ہم اتنا پیس کر رہے ہیں، امن و امان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس میں بہت خلل پڑ جائے گا۔ اور انہوں نے یہ فیصلہ کر کے اس کو معاملے کو ٹھیک کر دیا۔ میں یہ کہتا ہوں اب بہت سارا جو ہے نا پلوں سے پانی گزر چکا ہے، 35 سال تقریباً ہو گیا ہے، اب دونوں طرف کے عوام اتنے باشعور ہو گئے ہیں کہ وہ اس حادثے کو واقعی حادثہ ہی لیں گے۔ تو آپ لوگ جو بڑے لوگ ہو دونوں طرف، وہ لوگ اس چیز کو بھی ایکسیپٹ کرو، اور کم سے کم وہ لاشیں جو جس کے وہ حقدار ہیں، جو لوگ جو ان کے ریلیٹیو ہیں، ان کو ان کے حوالے کر دیا جائے، تاکہ وہ اپنے مذہب کے مطابق، اپنے عقیدے کے مطابق
वो लोग इस चीज़ को अपने उसको आखिरी आरामगाह तक उनको पहुंचा दें। तो मेरा यही पैगाम है, अगर ये वाकई ये थ्योरी सही है, क्योंकि ये अभी भी थ्योरी है, ठीक है, जब तक उसका प्रूफ नहीं आया। अब इस पे ये बात है कि आप फैक्ट्स को देखते हैं, आप लॉजिक को देखते हैं और उससे आप तय करते हैं कि हाँ इसमें इस थ्योरी में कुछ जान है। तो मेरे ख्याल में तो इस थ्योरी में काफ़ी जान है। तो अगर ऐसा कुछ हुआ है, तो दोनों तरफ के लोग बैठ करके कम से कम उन लाशों को हवाले कर दें, और ताकि वो लोग जो, अब उसमें मुझे नहीं पता उसमें कितने लोग किस मज़हब के ताल्लुक़ रखते थे, जो तकरीबन 55 लोग थे, वो किस मज़हब के लोग थे, 54 थे, 54 लोग थे, वो किस मज़हब के थे, और उनको उस हिसाब से उनको मौका दिया जाए। और मैं समझता हूँ कि दोनों तरफ के अवाम जो है ना बाशऊर हो चुके हैं, वो इस बात को समझ लेंगे कि ये एक गलती थी। और बस ये मेरा एक पैगाम था। अब बाकी आप लोग जो समझ रहे हैं कि ऐसा कि आप किस थ्योरी पे बिलीव करते हैं, आप इसमें कमेंट्स में ज़रूर लिखिए, बताइए। और अगर आप मेरी बात से एग्री नहीं करते हैं तब भी कीजिए, और एग्री करते हैं तब भी कीजिए। थैंक यू वेरी मच।